जी चल रही है ताकि अच्छा रहेगा। अब बोलिए। पहली बात तो मैं ये पूछ रहा था कि आपके हिसाब से मुझे बताइए कि ईसा अलैहिस्सलाम कब आएंगे और कहाँ आएंगे, सारी चीज मुझे बताइए, मैं जानना चाहता आप मोहम्मद शकील बिन हनीफ को मानने वाले? हूँ। मानने वाला हूँ और पक्का मानने वाला हूँ। पक्का मानने वाले? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस मुझे बोलिए। आपने मुझे फोन क्यों मिलाया? आपसे मिलने के लिए मैं सोच रहा था कि या तो लखनऊ में मुलाकात हो जाए। जी कहाँ मुलाकात होगी आपसे? अभी तो वैसे मैं तो बाहर हूँ, दूसरे स्टेट में हूँ, लेकिन मैं आजमगढ़ से आऊंगा और आपसे मुलाकात करूंगा। लेकिन मैं क्या सोच रहा था कि थोड़ी सी क्या गुफ्तगू आप कर लूँ मैं मुझसे फोन पे आपसे। कानपुर में मुलाकात कर लेंगे? कानपुर में कहाँ पे मिलूँ बताइए? कानपुर आ जाएंगे तो मुलाकात हो ही जाएगी कहीं ना कहीं। अच्छा, आप प्रॉपर कहाँ के हैं वैसे? कानपुर के हैं। अच्छा, प्रॉपर कानपुर के हैं। जी कानपुर में कहाँ पे? आप कहाँ के रहने वाले? कानपुर में चमनगंज के। चमनगंज के? जी अच्छा अच्छा, ठीक है। आपका नाम बताए क्या है? वीडियो में नहीं देखा? हम उतना ध्यान नहीं दिया मैंने, मुझे जरूरत नहीं हमीर है हमजा। ध्यान देने की। हमीद हमजा। हमीद भाई, खैर जी वो तो हम आगे बात करेंगे कभी। अब वो तो कितना लंबा टाइम लगेगा, क्योंकि मैं कभी आऊंगा उधर इंशाल्लाह तो जरूर मिलूंगा। जी लेकिन मैं कुछ मोटी मोटी बात करना चाह रहा था, इसीलिए जी मैंने पहले पूछा कि आप फ्री है कि नहीं है। जी जी मैं बताइए। ये जानना चाहता हूँ कि जैसे उस वीडियो में मैंने एक चीज देखी कि आपने बोला कि ईसा अलैहिस्सलाम ये नहीं, ठीक है बात सही है कि देखिए एक बात तो है सही बात कि ये बात हजम नहीं हो हमें। क्या? जैसे यही आज इंसानियत को, मुसलमान को ये बात अगर कोई बताया जाए कि भाई जी कयामत करीब है और जी कयामत आने वाली है और उससे पहले की निशानियां पूरी हो रही है, जी तो ये आप हो, चाहे आलिम साहब आप हो या मैं हूँ, मैं तो कोई आलिम साहब नहीं हूँ, लेकिन चाहे मैं हूँ या कोई भी हो, मैंने भी जब ये बचपन में सुनता था तो इन चीजों को हम यही समझते थे कि ये बहुत दूर की बातें हैं। अब एक ये जो चीज थोड़ा सच्चाई सा है एक जो पे यहाँ आपके पर साथ। एक चीज यहाँ पर रुक कर हम समझते हैं। हम्म क्या कयामत का करीब होना हम्म इस बात को यकीनी बनाता है कि हजरत ईसा आ चुके हैं? क़यामत का करीब होना ना, हाँ तो मेरी अल्लाह के बात। रसूल की क्या, अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया? ईसा क़यामत मेरे के मेरे करीब आएंगे। सवाल के जवाब दीजिएगा। हाँ हाँ, ये नहीं क़यामत की हाँ मैंने ये निशानी कहा है, हाँ। कयामत का करीब होना इस बात को यकीनी बना देता है कि हजरत ईसा आ चुके हैं? तो उसके साथ दलील है ना, नहीं मेरे ये तो है। सवाल का जवाब दीजिए 100% नहीं, हाँ या सवाल का ना। जवाब यही है, हाँ हाँ यही है, ठीक है रुक जाइए अब थोड़ा यही सा। है। अब मैं लेकिन आगे चलता उसके हूँ। साथ दलील भी मेरे इम्पोर्टेंट है। प्यारे रुको तो थोड़ा सा दलील हम भी दे रहे हैं। जी कुरानी करीम में है इक़्तरबति साअतु। हुजूर जिस जमाने में आए हैं कयामत करीब वो हो निशानी गई। निशानी नहीं, वो सुनिए कह रहा क़यामत की मैं निशानी है। निशानियों की बात नहीं कर रहा। भाईजान पहली भाईजान आपकी जो देखिए दलील सर, थी। देखिए सुनिए तो सही, मैं भी मेरे प्यारे वो अजहर भाई, क़यामत की निशानी है मेरे नबी प्यारे अकरम अजहर सल्लल्लाहु अलैहि भाई, वसल्लम की। मैंने ये नहीं जी कहा। जो हाँ लफ्ज आपने बोले मैं वो लफ्ज कुरान में दिखा रहा हूँ। आपने ये कहा कयामत का करीब होना ये इस बात की यकीनी दलील है कि हजरत ईसा आ चुके हैं। नहीं, मैंने आगे इसीलिए बात 2 यकीन मरतबा कम इकरार है। करवाया था। देखिए देखिए, आप अगर मोमिन, मोमिन की पहचान क्या होती है कि पहली बात दूसरी की सुनना और इसकी बात को पूरी बात बोलना। मैं ये बोल रहा हूँ कि ये 100% है कि क़यामत की जो करीब की निशानियां हैं वो ये बात की दलील है कि इस मेरा देखिए या तो आप मेरा दलील। सवाल नहीं सुने थे या फिर आप अब बात को बदल लें। पहले आपने ये कहा, अच्छा मैंने नहीं, मैंने अच्छा 2-3 फिर मरतबा ये बात दोहराई कयामत का करीब होना क्या इस बात की यकीनी दलील है कि हजरत ईसा आ चुके हैं? आपने कहा 100%। तो हमने नहीं, कहा मैं कुरान तो कह रहा है पूरी बात इक़्तरबति कंप्लीट किया साअतु। हूँ ना। आप सुनिए तो एक सही, बात बात बताइए मैंने सबसे बात तो पहले कंप्लीट कुरान किया देखा है। जाएगा ना? बेशक देखा जाएगा, क्यों नहीं सबसे देखा जाएगा। अब इक़्तरबति साअतु इसका आप तर्जुमा कर दीजिए। देखिए मैं तर्जुमा तो खैर आपकी तरह से तो मैंने अपनी जिंदगी तर्जुमे में नहीं लगाई। अगर नहीं मैंने अपनी लगाइए तो जिंदगी मुझसे दीन की तो तर्जुमा जरूर सुन लगाई है। लीजिए। हाँ अगर नहीं लगाइए तो मुझसे सुन लीजिए। हाँ हाँ, आप कयामत कुरान की कौन सी करीब हो आयत है? गई। हाँ सर, क़यामत करीब होगी। कयामत करीब हो गई। हम्म, कयामत करीब हो गई लेकिन हजरत ईसा नहीं आए हैं। माना? क्या चीज? कयामत करीब हो गई लेकिन हजरत ईसा नहीं आए। बात को क़यामत माना करीब आपने? होगी भाई नहीं, मैं कुरान समझा कह नहीं रहा है कि। कयामत करीब हाँ हो गई लेकिन अभी हजरत ईसा हाँ, नहीं आए हैं। क़यामत नहीं, आपकी मैं बात समझ नहीं पा रहा हूँ, आप बोलना क्या चाह रहे भाई आपने कहा कयामत करीब है इसका मतलब हजरत ईसा आ चुके हैं। तो हम कह रहे हैं हैं? कयामत आज से करीब नहीं है। नहीं, एक मिनट, एक बार बताऊं आपको। देखिए जो अभी आप बात कर रहे हैं ना, देखिए जी कुरान में जो इतना सीधे सीधे है, मैं आपको जो सीधे सीधे बता रहा हूँ, मेरी बात को इनकार कर दीजिएगा आप अगर मेरी जी गलत होगी तो। क्या? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना भी एक कयामत की अलामत है, ठीक है। ये कितने साल हो गया है? तकरीबन 1400, तकरीबन समझ लीजिए 1500 साल तकरीबन हो चुका है। लेकिन ठीक है लेकिन नबी आगे। अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में
جب زور سے ہوائیں یا تیز ہوائیں یا کچھ بھی ایسا کچھ ہوتا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ اس بات کو سمجھتے تھے کہ یار کہیں یہ قیامت کی علامت نہیں ہے، کہیں قیامت کی نشانیاں تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کو سمجھیے. ٹھیک ٹھیک. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خود آنا، کیونکہ آخری بہت نبی اچھی کا بات. آنا ہی قیامت کی نشانی ہے. بہت آخری نبی اچھی کا بات. آنا ہی بہت اچھی قیامت کی بات. نشانی ہے. بہت اچھی اور بات. الحمدللہ ہم اس بات پہ پہلے تو یقین کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا آخری نبی ہے. ٹھیک ہے، جی. پہلی چیز. اور لا نبی آباد، نبی اکرم نے صاف صاف بول دیا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو الحمدللہ اس بات پہ ہماری پوری پوری گارنٹی ہے کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے بعد کوئی نبی نہیں. رہی بات مہدی علیہ السلام کی، عیسیٰ علیہ السلام کی، تو وہ امتی بن کے آئیں گے. میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں، چاہے دنیا مانے چاہے مت مانے. میں اس بات کو کھلے چیلنج سے بولتا ہوں کہ وہ بھی ان کی اللہ کے رسول کی امت ہے. حضرت عیسیٰ نبی ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ نہیں 100% نہیں ہوں گے. 100% نہیں ہوں گے. جو بھی شخص جو بھی آئے گا، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، جو بھی اس زمانے میں پیدا ہوگا اس کو نبی نہیں امت بن کے آنا پڑے گا. مسلم شریف میں حدیث ہے تمہارے درمیان میں عیسیٰ اللہ کے نبی ہوں گے. اب آپ کو تھوڑا سا اس کو بتا دوں. اب یہی اب کچھ ہو گیا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، ہم گمراہ نہیں کر رہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بول لا نبی آباد، آپ اس کو انکار کرتے ہو. لا نبی آباد میں نے ابھی لا نبی آبادی نہیں پڑھا، میں نے پڑھا عیسیٰ اللہ کے نبی ہوں گے. نہیں، مسلم کی حدیث ہے. صحیح. اب ہاں میں بھی تھوڑا سا آپ سے، اگر دیکھیے ہو سکتا ہے کہ میری آواز تھوڑی ویسی لگے تو آپ اس کو برا مت مانیے گا. میرا تھوڑا انداز ایسا ہے. نہیں، پہلے تو ایک بات سے دوسری بات چلی گئی، حالانکہ پہلے ابھی میں قیامت قریب ہونے والی بات پہ رکنا چاہیے تھا، اور دوسرے اس پہ کلیئر کر دوں گا. رک جائیے ایک منٹ اظہر بھائی، کیونکہ آپ نے بولا میں نے سنا، اب میں تھوڑا سا بول کے میں سن لوں. تھوڑا سا میں پہلے ایک بات کو کمپلیٹ کر لوں بھائی جان، پھر مجھے بولنے دیجیے گا. کمپلیٹ کر لیجیے. پھر مجھے بولنے دیجیے گا. عیسیٰ علیہ السلام نبی ہوں گے تو اللہ کے رسول کی نعوذ باللہ یہ بات جھوٹی ہو سکتی ہے. نعوذ باللہ. آپ بول لیجیے. ہاں بھائی جان، میں یہ بول رہا تھا کہ جیسے آپ نے بولا کہ عیسیٰ علیہ السلام نبی ہیں، ہوں گے اس زمانے میں، تو آپ مجھے بتائیے کہ نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے، میں اس بات کو انکار نہیں کرتا، لیکن آپ کی بات سے یہ بات انکار ہو جاتی ہے، وہ حدیث انکار ہو جاتی ہے جس میں بولا اللہ کے رسول نے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ اس بات کو مانتے ہو کہ نہیں؟ یہ حدیث آپ بول لیجیے پھر ہم بولیں گے. نہیں تو بول دیا میری بات. اب مجھے بول رہے ہیں، بات صحیح ہے یا اب مجھے بول رہے ہیں. تھوڑی سی کمپلیٹ کر لوں، تھوڑا سا پھر کہہ رہے ہیں ہو گیا، پھر کہنا کمپلیٹ کر لوں. عیسیٰ علیہ السلام جو ہے آپ کے حساب سے عیسیٰ علیہ السلام نبی بن کے آئیں گے، میرے حساب سے وہ امتی ہی رہیں گے. اللہ کے رسول کی قرآن اور حدیث کو ہی چلائیں گے، امت کو، پوری امت کو. یہ امت قیامت تک، یا یہ پوری انسانیت قیامت تک کتاب اللہ سنت رسول اللہ کے علاوہ اگر چلے گی تو 100% گمراہ ہے. کیا بول رہا ہوں میں کہ یہ امت نہیں بلکہ جتنی بھی امت ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ ساری امت کو کتاب اللہ سنت رسول اللہ پہ ہی جو ہے کامیابی ہے، نہیں تو اس کے علاوہ کہیں بھی کامیابی نہیں. پہلی چیز. دوسری چیز، جو علیہ السلام اس زمانے میں پیدا ہوں گے وہ امتی تو رہیں گے، لیکن ان کا عہدہ، ان کا ویلو جو ہے نبیوں والے، کیونکہ قیامت کے دن تو وہ اٹھے. لیکن اس لیے ہم اس کو نبی نہیں بول رہے کیونکہ امت گمراہ ہو جائے گی. امت اس بات کو کنفیوز ہو جائے گی کہ اللہ کے رسول ایک طرف بول رہے ہیں کہ میں آخری نبی ہوں، اور یہ بول رہے ہیں کہ ایسا نبی ہے. تو نبی کا سینس ہوتا ہے، نبی کی جو امت سینس لیتی ہے. دیکھیے ہم آپ اس چیز کو سمجھ رہے اچھے سے، آپ بھی سمجھ رہے ہو کہ شریعت نہیں آئے گی، لیکن امت جو عام عوام ہے اس کو یہ سمجھے گی کہ اس کا مطلب اب واپس شریعت آنے والی ہے. نہیں، کوئی شریعت نہیں آنے والی ہے. یہ کتاب اللہ، یہی سنت رسول اللہ رہے گی، اور عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. اللہ کے رسول فرماتے ہو میری سنت کو زندہ کریں گے. تو میری سنت کو عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے نا؟ عیسیٰ علیہ السلام کوئی علیہ السلام نبیوں کے ساتھ لگتا ہے ویسے، اس لیے میں نے کہا. نہیں دیکھیے میں آپ کی نہیں تو آپ بولتے رہیے، میں ابھی بولوں گا. میں ایک بات کا جواب دوں گا. ان کی ویلو وہی رہے گی. اللہ کی نظر میں وہ قیامت کے دن جو اٹھیں گے نا، اصل میں صحیح بات تو یہ ہے کہ یہ شخصیت وہی ہے جس کو یہ قرآن میں رہتا صاف صاف کہ اللہ پاک نے عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا ہے. اس بات پہ میرا مکمل ایمان ہے. میں اس بات کو مانتا ہوں کہ اللہ پاک نے عیسیٰ علیہ السلام کو، جو پہلے آئے تھے، جو نبی تھے، جن پہ شریعت نازل ہوئی تھی، جن پہ انجیل نازل ہوئی تھی، ان کو اللہ نے اٹھا لیا. ان کو موت نہیں ہوئی. یہ قرآن میں صاف صاف رہتا ہے. لیکن کوئی بھی قرآن اور حدیث میں یہاں پہ یہ نہیں لکھا ہے کہ اللہ پاک عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے بھیجیں گے. پہلی چیز. دوسری چیز یہ کہ اللہ پاک جو اس زمانے میں جو عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجیں گے وہ امتی بنا کے بھیجیں گے. وہ اللہ کے رسول کی سنت کو ہی زندہ کریں گے اور قرآن کے حساب سے اور حدیث کے حساب سے ہی فیصلہ کریں گے. اگر کوئی اس بات پہ ایمان نہیں رکھتا ہے تو وہ تو 100% گمراہ ہے. میں تو کھل کے بول رہا ہوں گمراہ ہے. اور اگر کوئی یہ بات بولتا ہے کہ نہیں، جو عیسیٰ السلام آئیں گے وہ نبی بن کے آئیں گے، تو پھر اس کا مطلب وہ یہ بھی ماننا پڑے گا اس کو کہ وہ انجیل سے فیصلہ کریں گے پھر. اور اگر کوئی اس بات کو مانتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے انجیل
انویلڈ نہیں ہوئی ہے، اس انجیل پہ میرا ایمان ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ انجیل کی شریعت چلے گی. نہیں، اب انجیل کی شریعت ختم ہو چکی ہے، توریت کی شریعت ختم ہو چکی ہے، زبور کی شریعت ختم ہو چکی ہے. اب صرف شریعت کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، جو قرآن ہے، جو آسمانی کتاب ہے. اس شریعت پہ یہودی، عیسائی، ہندو، مسلمان. تقریر کیوں کر رہے ہو میرے بھائی؟ تمہاری بات پوری ہو گئی، اب ہمیں بول لینے تو. تقریر کر رہے ہو ایسے 1 گھنٹہ تقریر ہم کر سکتے ہیں اس پہ. جو مدعے کی بات ہے 2 لفظوں میں ختم ہو گئی، اب اس کی تم تقریر پوری کر رہے ہو. اب سنو نا، اب میری سنو، میں نے تمہاری خاموشی سے سن لی، اب میری سن لو خاموشی کے ساتھ. جی اب سنوں گا میں. اب سننا ٹھیک ہے. پہلی بات آپ نے سب سے پہلے یہ کہی تھی قیامت قریب ہو گئی، تو اس پہ ہم نے سوال کیا کہ قیامت قریب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یقینی طور پر آ گئے. آپ نے 2-3 پھر اب میری بات سن لیجئے، میری بات سن لیجئے، آپ پھر بول دیجئے گا. مجھے پہلے بول رہے ہیں دیجئے. تو میں نے 2-3 مرتبہ آپ سے سوال کیا کہ قیامت کے قریب ہونا یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کو یقینی بتا دیتا ہے کہ یقینی طور پر آ گیا. آپ نے کہا 100%. اب دو طرح ہے قیامت کے قریب ہونا. ایک یہ ہے کہ قیامت کے قریب ہونے کو ہم اور آپ اپنی عقل سے دیکھیں، اور ایک یہ ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھیں. تو قیامت کے قریب ہونے کو قرآن و حدیث میں کئی طرح سے بیان کیا گیا ہے. ایک تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا یہ قیامت کے قریب ہونے کی علامت قرآن میں بتائی گئی، اور کہا گیا اقتربت الساعۃ، قیامت قریب ہو گئی. تو کیا قیامت قریب ہو گئی اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ آ چکے؟ نہیں آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے جانا قیامت کے قریب ہونا بتا رہا ہے. قیامت قریب ہو گئی کہ حضرت عیسیٰ آئے؟ نہیں آئے. فتنوں کا ظاہر ہونا، صحابہ کی آپسی جو لڑائیاں ہوئی ان کا ظاہر ہونا قیامت کے قریب ہونے کو بتلا رہا ہے. وہ لڑائیاں ہوئیں کہ حضرت عیسیٰ آ گئے؟ نہیں آئے حضرت عیسیٰ. مسلمانوں کا قتل عام تاتاریوں نے کیا، سب نے کیا. یہ تمام چیزیں قیامت کے قریب ہونا بتا رہا ہے. کیا یہ قیامت کے قریب ہونے سے حضرت عیسیٰ آ گئے؟ نہیں آئے. اتنی نشانیاں، اگر کوئی غیر مسلم یہ کہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت قریب ہو گئی، حالانکہ 1400 سال گزر گئے قیامت نہیں آئی. اگر قیامت کے قریب ہونے کا مطلب یہی ہے کہ فوراً اس کے بعد 100-200 سال میں قیامت آ جائے، تو 1400 سال ہو گئے قیامت نہیں آئی. قریب کتنی ہوئی ہے کتنی نہیں ہوئی ہے یہ ہم اور آپ نہیں طے کریں گے. سنیے میری بات، کتنی اسی طریقے سے کتنی قریب ہو گئی ہے کہ حضرت عیسیٰ آ گئے ہم طے کر دیں، ہم اور آپ نہیں طے کر سکتے. پھر سنیے میری بات کو، میری بات سنیے میرے پیارے، میری بات سنیے. کتنی نشانیاں ظاہر ہو گئیں کہ اب ہم یہ کہہ دیں. ہو سکتا ہے ایک نشانی ظاہر ہونے کے بعد حضرت عیسیٰ میں 100 سال لگ جائیں، جیسے حضور کی ایک نشانی قیامت کی ظاہر ہونے کے بعد 1400 سال لگ گئے. ٹھیک ہے، ابھی حضرت عیسیٰ نہیں آئے ہیں، ہمارے مطابق آپ کے مطابق آ گئے. تو یہ چیز ہم نہیں طے کر سکتے کہ یہ نشانی ظاہر ہو گئی اس کا مطلب حضرت عیسیٰ آ گئے، یہ نشانی ظاہر ہو گئی اس کا مطلب حضرت عیسیٰ آ گئے. کیونکہ اس نشانی کے کتنے دن کے بعد حضرت عیسیٰ آئیں گے اس کا تذکرہ قرآن و حدیث میں نہیں ہے. اس لیے ہم اپنی عقل سے نہیں طے کر سکتے میرے بھائی. ایک بات میں اب رکیے، ابھی رکیے، ابھی نہ بتائیے. ایک بات میرے پیارے دیجیے گا. دوسری بات، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہم پہچانیں گے قرآن و حدیث سے. جو حضرت عیسیٰ کا حلیہ بتایا گیا، حضرت عیسیٰ کے بارے میں بتایا گیا، اس سے ہم پہچانے گئیں گے. میری پیارے بات سنو پہلے میری، ابھی میری بات مکمل نہیں ہوئی ہے، مجھے بول لینے دو. ٹھیک ہے، ہم اپنے عقلی قیاسات سے قیامت آ گئی، امریکہ آ گیا، فرانس آ گیا، اس سے نہیں حضرت عیسیٰ کو حضرت عیسیٰ سے پہچانیں گے جو قرآن و حدیث میں حضرت عیسیٰ کا حلیہ بتایا گیا. ٹھیک ہے، دو بات ابھی بتائیں گے ہم. تیسری بات سنیے، میں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ آپ نے کہا نہیں ہوں گے نبی. ہم نے کہا مسلم کی حدیث ہے. میری بات مکمل ہونے دیجیے. اب مسلم کی میں نے کہا حدیث ہے، میں نے نہیں کہا وہ نبی ہوں گے، یہ حدیث میں ہے اللہ کے نبی ہوں گے. اب اس پر ایک سوال یہ ہے کہ حضور نے تو فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. یہاں حضور کے بعد کے نبی نہیں ہیں، حضور سے پہلے کے نبی ہیں. نمبر 1 بات. نمبر 2 بات ہے حضرت نبی ہونا اور بات ہے، نبوت کا چلنا اور بات ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبی ہوں گے لیکن ان کی نبوت چلے گی نہیں. ٹھیک ہے، وہ کیونکہ محمد رسول اللہ. لیکن کسی کی نبوت نہیں چلے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ نبی نہیں ہے. اب سنیے، نہیں نبوت کا انکار، سنیے میری بات. نبی کی نہیں، کسی کوئی گمراہ ہو، ہمیں تو قرآن حدیث کے مطابق عقیدہ رکھنا. کسی کے گمراہ ہونے سے، کسی کے بھلا ہونے سے ہم اپنا عقیدہ چینج کر دیں گے. بھیا میں آپ کی بات کاٹوں گا تھوڑا سا. نہیں ابھی نہ کاٹیے، ابھی میری بات ہونے دیجیے. کہ کسی کے گمراہ ہونے سے
ہاں کسی کے گمراہ ہونے سے اور کسی کی ہدایت پر آنے سے ہم عقیدہ تو چینج نہیں کریں گے. کوئی گمراہ ہوتا ہم عقیدے کو سمجھائیں گے. ہم نبی کا انکار کیسے کر دیں گے ایک نبی کی نبوت کا؟ نبی کی نبوت کا انکار کرنا کفر ہے. نہیں, حضرت عیسیٰ نبی ہیں, قیامت تک نبی رہیں گے, قیامت میں اٹھیں گے نبی ہوں گے. ایک دن حضرت عیسیٰ کی زندگی میں ایسا اب نہیں آئے گا جس دن وہ نبی نہ ہو. مجھے تھوڑا سا 1 منٹ لکھ لینے دیجیے. میں کہہ رہا ہوں, میری بات سنیے. ایک دن ایسا نہیں ہوگا حضرت عیسیٰ کی زندگی میں جس دن میں وہ نبی نہ ہو. کسی نے ایک دن کی نبوت کا انکار کرا, وہ دائرہ ایمان سے خارج ہے. پہلے تو آپ توبہ کریے, آپ کلمہ پڑھیے. پہلے آپ نے حضرت عیسیٰ کی نبوت کا انکار کرا. نہیں وہ تو آپ کر رہے ہیں. آپ تو میں کب کر, میں کہہ رہا ہوں نبی ہیں حضرت عیسیٰ. آپ قرآن کو انویلڈ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ نے بولا بھی ہے, آپ نے بولا کہ وہ شریعت نہیں, آپ نے بولا نا کیا یہ آپ کے مولانا جو آپ کے ہی, میں کیا بولا میں نے, آپ کے جو لوگ ہیں جو مولانا جو میں بتا رہا ہوں, آپ سن لیجیے. میں اسی لیے بولنا چاہ رہا ہوں میرے پیارے, آپ نے نبوت کا انکار کرا ہے نبی کی. آپ نے کہا حضرت عیسیٰ نبی نہیں ہوں گے. اللہ کی لعنت ہو اس پہ جو اس پہ انکار کرتا ہوں. ابھی آپ نے کہا تھا اس پہ جو جھوٹے بولتا, شروع میں آپ نے کہا تھا بھائی ریکارڈنگ ہے, ہم وہ ریکارڈنگ آپ کو بھیج دیں گے. ہم ریکارڈنگ آپ کو بھیج دیں گے. بول رہا ہوں نا, اللہ کی لعنت ہو اس پہ. عیسیٰ نبی ابھی اب یہاں سے ایک عیسیٰ علیہ السلام پہ بولتا ہے کہ شریعت آئے گی. ہاں یہ دیکھیے آپ نے پہلے غلط بولا تھا, اب آپ صحیح بول رہے ہو. نہیں میں تو نہیں, ہم اب دیکھیے تھوڑی دیر, اب ایک منٹ رکیے. آپ کو جو ہے نا مدرسے کے اندر ٹریننگ دی جاتی ہے آپ لوگوں کو, ذرا بھی سنتے نہیں دوسرے کی ہو. میری بات سنو, ہم نے کتنی خاموشی سے تمہاری بات سنی تھی, کتنی خاموشی سے سنی تھی ہم نے بات. آپ تو میرے کو الزام لگا رہا ہو نا بھائی, میں تو قسم خدا ہم کہہ رہے ہیں ہم ریکارڈنگ دکھا دیں گے. میرے پاس ریکارڈنگ ہو رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں میں نہیں, اگر ہم نے ریکارڈنگ دکھا دیا, تم نے کہا نہیں بھی ہے, آپ میرے کو انکار کروا رہے ہو میرے سے. اگر ہم نے یہ دکھا دیا ریکارڈنگ میں, تم نے انکار کیا نبوت کا, تو کون سی نبوت کا, کس کی نبوت کا؟ حضرت عیسیٰ کی. مینشن کریے حضرت عیسیٰ کی. آپ کے حساب سے نبوت کا مطلب کیا ہے مجھے پہلے مینشن بتائیے, میں بتاتا ہوں پھر اس کے. حضرت عیسیٰ نبی ہیں, تھے, رہیں گے. ہاں شریعت اس کا مطلب وہ انجیل لے کے آئیں گے. نبی ہوں نہیں, یہ کہاں نبوت کا مطلب ہے؟ نہیں, نبی ہونے کا مطلب کتاب کا نازل ہونا. نبی ہونے کا مطلب کتاب کا نازل ہونا. ہاں یا نہ, انجیل لائیں گے نہیں لائیں گے؟ انجیل لائیں گے تھوڑی, انجیل تو لا چکے ہیں پگلے, لا چکے ہیں. بالکل عجیب بات کرتے ہو تم. سنو تو صحیح, آپ ہی کے مولانا نے اس میں بولا ہے کہ وہ آئیں گے تو جو انجیل. میں تمہیں مولانا بات کر رہا ہوں, تم آپ ہی کے مولانا کر رہے ہو. میں تم سے بات کر رہا ہوں, میں خود ایک مولانا ہوں. اب سنو میری بات. حضرت عیسیٰ نبی تھے, ہیں, رہیں گے. اب سنو میری بات. میں نے کہا حضرت عیسیٰ ایک دن بھی ایسا نہیں ہوگا کہ نبی نہ ہو. اب بتاؤ شکیل بن حنیف اس وقت نبی ہے یا نہیں ہے؟ نہیں, اب بتاتا ہوں آپ کو. میرے سوال ہاں یا نہ میں, تو میں جیسے ہاں یا نہ میں دے رہا تھا. نہیں تو مجھے تو شکیل بن حنیف اس وقت نبی ہے یا نہیں؟ اللہ کی نظر میں وہ ویلیو وہی ہے. اللہ کی نظر میں نہیں, ہم بتاؤ کیا مانے, وہ نبی ہے یا نہیں؟ ہمیں اللہ تعالیٰ, ہم اللہ ہیں کیا جو ہم اللہ کے مطابق عقیدہ رکھیں؟ ہاں رکھنا پڑے گا اللہ کے حساب سے کتاب. اللہ نے ہمیں نبیوں کو ماننے کا حکم دیا ہے. تو اب یہ بتاؤ, ہم شکیل بن حنیف کو اس وقت نبی یہ کہیں کہ وہ نبی ہیں یا نہیں؟ ہاں اب میں بتاتا ہوں, سن لیجیے اب آپ میری بات, پوری بات. جو میں آدم علیہ السلام سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی آئے سب پہ ایمان رکھتا ہوں. ایک اللہ پہ ایمان رکھتا ہوں, اور اللہ کے رسول نے جس کے بارے میں. شکیل بن حنیف نبی ہے یا نہیں؟ ہے. شکیل بن حنیف نبی ہے نا؟ سن لیجیے شکیل بن حنیف نبی ہے نا؟ سنیے سیکھیے گا آپ, بعد میں آپ پھنسانا سیکھنا اور کو پھنسانا. پہلے آپ سن لو میری بات. وہ نبی ہے, اللہ کے نظر میں ان کی ویلو کی نبیوں والی ہی رہی, کیونکہ وہ وہی اللہ کی نظر میں. پھر میں نے کہا ہم کیا مانے, کون ہم کیا مانے شکیل بن حنیف کو؟ نبی مانے یا نہ مانے؟ امتی ہے, امتی بن کے آئیں گے. نہیں, امتی الگ ہے, نبی ہے یا نہیں ہے؟ نبوت کا انکار کرو یا کہو ہاں. نہیں, امتی ہونا نبی ہونے کے مترادف نہیں ہے. ایک نبی امتی ہو سکتا ہے, ایک نبی امتی ہو سکتا ہے, اس لیے یہ نہ کہو امتی ہیں. یہ بتاؤ نبی ہیں یا نہیں ہے نبی؟ جو حدیث قرآن میں اس کو مانتا ہوں. ارے تو بتاؤ نا نبی ہیں یا نہیں ہے؟ تو میں بولتا رہا ہوں, سیدھے سیدھے بول رہا ہوں نا. شکیل بن حنیف نبی ہے. نہیں, میں تو وہ آپ مانو کہ آپ کے حساب سے انجیل لے کے آئیں گے. آپ والے جو عیسیٰ السلام آئیں گے نا, وہ انجیل لے کے آئیں گے. میں تو نہیں مانتا یار. میں تم سے ایک سوال سیدھا پوچھ رہا ہوں کہ حضرت عیسیٰ نبی تھے, نبی ہیں, نبی رہیں گے. ہاں, شکیل بن حنیف نبی ہے یا نہیں ہے؟ اللہ کے رسول نے جو بولا میں اس کو مانتا ہوں, بس سیدھی بات. شکیل بن حنیف, اللہ کے نبی نے بولا عیسیٰ اللہ کے نبی آئیں گے تمہارے درمیان. اگر اللہ کے رسول نے بولا ہوگا تو 100% میں مانتا ہوں. میرا تم نبی مانتے ہو شکیل بن حنیف کو؟ کیا چیز
ईसा अलैहिस्सलाम मानता हूँ उनको, ईसा ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानते हो? ईसा अलैहिस्सलाम और मैं इस्लाम मानता हूँ उनको 100%। ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानते हो? तो वो नबी तो थे पहले, वो पहले तो नबी थे। अच्छा, अब शकील कहता है कि मैं नबी नहीं हूँ। शकील कहता है मैं नबी नहीं हूँ। कौन बोला? शकील ने बोला है। देखिए अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहली बात तो ये है कि आप जिस एंगल से नबी, असल में मसला क्या था कि मैं आप ही के जो आलिम साहब जो थे उस पर बयान कर रहे थे, तो वो सवाल कर रहे थे हमारे एक बच्चे भाई साथी को बैठा के। और यार तुम मुझे आलिम ना बताओ, मुझे तुम हम बताओ, मेरे पास तुमने फोन किया है, मुझे मेरी बात बताओ, मुझे दुनिया भर के चोचले नहीं सुनना। नहीं देखिए सुनो, बोलना पड़ेगा। मैं बिल्कुल सही अल्फाज बोल रहा हूँ यार, तुम मुझे तकरीर करने के लिए फोन करो, मैं तकरीर नहीं सुनना चाह रहा हूँ। वो आलिम ये आलिम ये आलिम, एक बात क्लियर हुई कि तुम शकील को नबी मानते हो, ये बात क्लियर हो गई यार। अब आगे चलते हैं। सुन लीजिए, मोहम्मद शकील बिन हनीफ को, हजरत जी मोहम्मद शकील बिन हनीफ को ईसा मेहदी मानता हूँ। अच्छा एक बात बताओ, ये शकील का नाम क्या है? मोहम्मद शकील है या शकील अहमद है? अब ये बात आपकी सही है, अब आपकी बात एकदम सही है, पॉइंट की बात है। नहीं मैं जानना चाह रहा हूँ ये बात। मोहम्मद शकील बिन हनीफ। मोहम्मद शकील उसका नाम है? हाँ, मोहम्मद शकील बिन हनीफ। मोहम्मद शकील बिन हनीफ खान जी, ये नाम है उनका। देखिए खान तो ये दुनिया, असल में मसला क्या होता है कि देखिए वो भी, अरे अभी खान पे आ जाएंगे, पहले मोहम्मद शकील बिन हनीफ खान ये नाम है उसका, लेकिन मुझे उसके बचपन के डॉक्यूमेंट, उसके कॉलेज के डॉक्यूमेंट मिले, उस पर मोहम्मद शकील उसका नाम नहीं लिखा है। तो क्या नाम लिखा है? उस पर लिखा है शकील अहमद। अहमद किसका नाम था? हम इससे कोई बहस नहीं कर रहे हैं किसका नाम था, हम कह रहे हैं नाम क्या है। अहमद किसका नाम? इससे कोई बहस नहीं है किसका नाम था। अहमद गुलाम अहमद कादियानी का नाम था। कौन सा? मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का नाम था। तो गुमराह है, उसकी गुमराह की तो वैसे ही वो भी गुमराह है, तो ये क्यों पूछो? मैं पूछ रहा नाम क्या है, हमने ये बताई। मैं तो पूछा नाम क्या है, तुमने कहा मोहम्मद शकील, हमने कहा उसके डॉक्यूमेंट पे मिला है शकील अहमद। अब बताओ नाम मोहम्मद शकील है शकील अहमद? नहीं, मोहम्मद शकील बिन हनीफ है। हम कोई दावा ही नहीं कर रहे हैं। तो मोहम्मद शकील उसके अम्मा अब्बा ने कहीं लिखा था कि इसका नाम मोहम्मद शकील है? तो आपने बोला है ना कि शकील अहमद है ना। हाँ, अहमद किसका नाम था? ये मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं उससे हक और बातिल को नहीं जांच रहा हूँ अभी, मैं सिर्फ नाम मालूम कर रहा हूँ। भाई तुम्हारा नाम मोहम्मद अजहर है या अजहर अहमद, इससे मैं तुम्हारे नबी और गैर नबी नहीं बता रहा हूँ। हज़रत ईसा और नबी, मैं तुम्हारा नाम सिर्फ पूछना चाह रहा हूँ। तुम नाम जो गलत क्यों बोल रहे हो? असल में बस मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, वो नबी वो ईसा है यानी इससे कोई बहस नहीं, तुम नाम गलत क्यों बोल रहे हो? नाम बोलो शकील अहमद। आपको क्या लगता है, आपको कुछ पॉइंट दे दिया जाता है कि देखो इन्हीं पॉइंट पे इनको घुमाओ। ये लो, आप घुमा तो सकते हैं, हम तो दुनिया को घुमाते हैं, आप हमको नहीं घुमा सकते। आप आवाम को नहीं, दुनिया को अल्लाह घुमाता है यार, तुम अल्लाह बनने लगे, खुदा बनने लगे, देखो बिल्कुल। तो फिर क्यों करो दुनिया घुमाते हैं? सही से बोला करो यार तुम लोग। माने नहीं होता, क्या होता? आप बोल रहे हो सबके काम के सामने, आपने तुम मैंने ये पूछा कि मोहम्मद शकील या शकील अहमद, आपने बोला कि नहीं बोला? ये कितनी बड़ी गुमराही है कि लोगों को आप ये बोल रहे हो मोबाइल फितना नहीं है। अरे पहले ये बताओ मोहम्मद शकील या शकील अहमद? पहले आप बताइए, अब आप बताइए। अच्छा एक बात बताओ, फितने का इस्तेमाल करना चाहिए? किसका? फितने का। फितने का इस्तेमाल? हाँ, फितने का इस्तेमाल हाँ करना चाहिए नहीं करना चाहिए? नहीं, आपके हिसाब से करना चाहिए, मेरे हिसाब से नहीं। तुम बताओ, नहीं करना चाहिए। क्यों मोबाइल इस्तेमाल करके हमें फोन कर रहे हो? कौन सा? ये सादा फोन है हमारे पास। तो वो फितना नहीं है? साबित कर दीजिए। अरे मैं तो कोई मोबाइल को फितना नहीं कह रहा, तुम बताओ ना कौन सा। मैं साबित कर रहा हूँ, तो फिर सुन लीजिए। फिर ये फितना नहीं है, बड़ा वाला मोबाइल कितना है? बड़ा वाला मोबाइल कितना है? हाँ तो सुनने, मल्टीमीडिया मोबाइल कितना है? सुनने की ताकत तो सुनो तो अभी मैं सुन रहा हूँ, तुम्हें ये तो क्लियर करो कौन सा मोबाइल कितना है, कौन सा मोबाइल नहीं कितना है। मल्टीमीडिया मोबाइल कितना है, सादा मोबाइल कितना नहीं है। जिसमें बैठ के मस्जिदों के अंदर जो इमाम और जो आम आवाम जो गुमराही में फंस रही ना, वो फितना है, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। अरे मेरे बच्चे मेरी बात सुनो, नाम मोहम्मद शकील है शकील अहमद? तुम यार बहुत जाओगे दूसरी तरफ। नाम बताओ पहले क्या है, मोहम्मद शकील है शकील अहमद? हमें इससे कोई मतलब नहीं, इससे हक है या बातिल ये नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ नाम क्या है ये जानना चाह रहा हूँ। आलिम साहब हम कहाँ हैं? हम तो आलिम साहब से हम ये जानते हैं उसका नाम शकील अहमद है, उसका नाम शकील अहमद। वो छोड़ दीजिए, हमारा ईमान हम मानते हैं, हम तो आग बंद करके मानते हैं, उसकी बात छोड़ दीजिए। आप आलिम साहब ये बताइए कि कौन सा फितना है, आप किसको फितना मना कर रहे हैं? आप शकील बिन हनीफ फितना है यार, साबित कर दो। साबित तो कर रहे हैं, झूठा मादी है, झूठा हज़रत ईसा है। फितना किसको बोलते हैं आपके नजर में? फितना किसको? फितना झूठे को। फितना, हाँ फितना ये जो झूठा शकील बिन हनीफ है फितना है, तो झूठा है। झूठ के झूठा ही है, झूठ साबित करिए। मैं झूठ साबित करूँ ना, तो वही जो अब साबित करूंगा, सुनोगे तुम?
साबित करिए। नंबर एक बात तो यही झूठे होने की अलामत है कि आप लोग उसका नाम शकील अहमद नहीं कहेंगे, मोहम्मद शकील। क्यों किसी को नाम बदलने की जरूरत पड़ रही है? अरे आप नाम पे क्यों अटक रहे हो? भाई मेरा नाम अमीर हमजा है, मैं कहूँ मेरा नाम ये नहीं ये है, तो भाई क्या जरूरत पड़ी मुझे अपना नाम बदलने की? क्यों असली नाम मैं छुपा रहा हूँ? भाई सुन तो लीजिए, आप मेरी बात सुन लीजिए। नहीं, तुमने उनका असली नाम छुपाया क्यों? साबित कर दो कि मोबाइल फितना नहीं है, आप मुझे ये साबित कर दो, मैं आपकी सारी बात मान लूंगा। नहीं, मुझे क्या जरूरत? जो साबित, देखो ये जो कह रहा है फितना है वो साबित करेगा। अरे जब मैं शकील बिन हनीफ को कह रहा हूँ फितना है, मैं ये साबित करूंगा, मोबाइल को नहीं साबित करूंगा मैं। अब मैं आपको सच्चाई बताता हूँ, जब किसी को फितना बुराई नहीं नजर आती है ना, तो उसका रबक का रहबर क्या समझ में आएगा? अब अल्लाह तुम्हें हम बता ले, मेरी बात तो सुनो तुम। मैं कसम खुदा के रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ना, मैं कसम खुदा के आपकी बात को मान लूंगा, आप जो बोलोगे मैं सारी बात रिकॉर्डिंग सुन लो, लेकिन आपको ये साबित करना पड़ेगा कि ये मोबाइल फितना नहीं है। ये बेटे तुम्हें साबित करना पड़ेगा फितना है, मुझे ये साबित करना पड़ेगा कि शकील बिन हनीफ फितना है। मैं तो साबित कर ही रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अपने साथी क्या। आपको क्या लगता है काम नहीं फैल रहा है? बहुत तेजी से फैल रहा है, आप रोको। अरे काम कादियानियत का भी फैल रहा है, काम खवारिज का भी फैला है, काम झूठे नबियों का भी फैला है, काम झूठे दावेदारों का फैला है। आप बताओ, आपसे तेज तो मोबाइल फैल रहा है, आपके शकील बिन हनीफ से तेज तो क्या मोबाइल सही है? फैलना अगर अलामत है तो मोबाइल बहुत फैल रहा है, हर एक घर में मोबाइल है, तो इसका मोबाइल मतलब मोबाइल सही है। तो फितना को रोकने के लिए तो हम आए, हमारे मानने वाले तो अक्सर फैलने को क्यों तुमने बयान किया? फैलने को क्यों दलील में बयान कर दिया? मेरी जान, तुम मेरी बात सुनो पहले। शकील बिन हनीफ फितना है, अब सुनो, बात मत करो, अब मेरी बात सुनो। वकार में रहो, मेरी जान पेरी जान, यही तो अल्फाज, यही तो मोबाइल से सीखा होगा तुमने, मेरी जान और पेरी जान बोल लोगे। ये अल्फाज ऐसे सीखो कि जो मर्द वाले हो, ये ना मर्द वाले, ये तो असल में तुम लोग यार औरतों से भी बदतर हो। तुम जब फितने को फितना नहीं समझोगे, उस गंदे मोबाइल के अंदर लोग वीडियो सारी चीजें, गंदगी, हरकतें, सारी चीजें आज पूरी एक बात तो सुनो जा रही है, तो आप उसको बता रहे हो कि अच्छी चीज है। मलऊन और मरदूत खबीस शकील बिन हनीफ लानतुल्लाही अलैह खान जलील जो है वो कितना है, मुझे ये साबित करने दोगे? मुझे ये साबित करने दोगे? वही तो बोल रहा हूँ, बस भीड़ में ही खाली दो किसी एक हदीस में बताओ कि शकील बिन हनीफ हिंदुस्तान में आएंगे, हजरत ईसा हिंदुस्तान में आएंगे, कोई एक हदीस पढ़ो। अरे वो बहुत हाई लेवल की चीज है, तुम्हारे समझ में नहीं आने वाली है। तुमको तो पहले ये समझ जाओ कि कितने वक्त की नमाज पढ़ दे, तुमको ये भी तो पता करो, और तुम्हारे बयान से, जुमा के बयान में कितनी उम्मत तुम्हारी जो है नमाजी हो जाती है, मुझे पहले ये साबित करके बताओ। अच्छा, वही तो बोल रहा हूँ, जो जुमे में बयान किया ना आज आपने, और उस जुमे का असर जो है, असर तक है भी नहीं की उम्मत पे। पहले ये देखो, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तो साथी जो सुनते हैं ना, जो नहीं भी मानते हैं ना, कम से कम उनके अंदर 5 वक्त के नमाजी बन जाते हैं, और नहीं मालूम है तो जाके पता कर लो, वो भले इस काम को मानते नहीं मानते, वो नमाजी बन जाते हैं, इसलिए शकील बिन हनीफ हजरत ईसा है। नहीं, वो तो छोड़ दो, तो तुम्हारे अकल की बहुत ऊपर की बात है, तुम्हारे मुफ्ती होने से इस बात से शकील बिन हनीफ का हजरत ईसा होना इंसान की अकल के ऊपर की बात है। तुम्हारे मुफ्ती होने से ये बात साबित नहीं होती कि तुम बहुत अकलमंद हो, बल्कि सच्चाई यही है। तो शकील बिन हनीफ का हजरत ईसा होना ये इंसान के अकल के ऊपर की बात है, साबित नहीं हो सकती। हाँ, बहुत बड़ी बात है, वो अकल वालों को समझ में आएगी। अल्लाह के रसूल को जब यहूदी नहीं समझ पाए, अल्लाह के रसूल यहूदी नहीं समझ पाए, तुमसे बड़े आलिम थे, तुमसे बड़े आलिम थे, और आज भी यहूदी एक अल्लाह को मानते हैं, मालूम है तुमको? और किसकी उम्मत है? आप पहले ये तो बताओ, यहूदी किसकी उम्मत है? मालूम तो होगा। अब ये बताओ तुम, शकील हजरत ईसा दज्जाल को खत्म करेंगे या नहीं करेंगे? साबित करो मोबाइल कितना नहीं है, तब मैं आगे की बात करूंगा। हजरत ईसा दज्जाल नहीं, मुझे नहीं साबित करना, जो कह रहा है कितना वो साबित करे ना। मैंने कहा मोबाइल कितना नहीं है, आप समझ क्यों नहीं रहे हो? मोबाइल कितना नहीं है, साबित हो गया। आपकी अकल क्या चीज, मोबाइल कितना नहीं है? हाँ, साबित हो गया, साबित हो गया ना आपके हिसाब से। और क्या, जैसे हजरत शकील का हजरत ईसा होना तुमने साबित कर दिया, वैसे मोबाइल नहीं होना मेरे कहने से साबित हो गया, जैसे तुम्हारे कहने से हजरत ईसा होना साबित हो गया। अब सुन तो लो, मैं बताता हूँ ना, साबित करता हूँ ना कितना कैसे है। अब जो मुफ्तियों के, जो मैं खुद अपने वीडियो में बहुत सारे लोगों ने जो बताया है, लोगों ने सुना है, सुना भी हो, न्यूज में भी सुना हो, कि मौलाना साहब की बीवियां जो है और उनकी बच्चियां जो है, एक नहीं कई मिसालें हैं कि गैरो मुस्लिम के साथ जो भाग जा रही हैं, तो वो कैसे भाग जा रही है? मौलाना साहब जरा बयान किया है इसके बारे में आपने? अरे मैंने भी सुना है, सुनो तो, मैंने भी देखा है, मैंने भी सुना है कि शकील बिन हनीफ बेचारा अपने एक मुरीद की बेटी पे आशिक हो गया और उसको फंसा के अपनी मुरीद की बच्ची से निकाह करता है,
फंसा कर आशिक होकर कौन शकील बिन हनीफ। अरे अस्तगफुरुल्लाह, इल्जाम लगाना अरे यार इल्जाम क्या है यार, तुम्हारे कहने से मोबाइल को कितना बताया तो और क्या छोड़ोगे? वो शख्सियत भी अच्छी शख्सियत है जिसकी वजह से कम गुमराही से बच रहे लोग, लेकिन तो वो अच्छी शख्सियत है, इस वजह से शकील बिन हनीफ है। क्या चीज? वो अच्छी शख्सियत है मौलाना साहब। ऊपर की बात है भाई मौलाना साहब, यार हमें क्यों नहीं जमीन पे चलने वाली बात बता रहे हो? फितने से बाहर तो निकलो आप, पहले जो बड़ा फितना रखे हो ना बाहर निकलो, इसके अंदर जितनी गंदगी है ना। तुम लोगों के जो व्हाट्सएप ग्रुप चलते हैं वो मतलब गंदगी चलाते हो तुम लोग। कौन तुम लोग जो शकीली व्हाट्सएप ग्रुप चलाते हैं मल्टीमीडिया मोबाइल, तुम्हारे शकील बिन हनीफ से राशिद जो शकीली कानपुर का है उसका व्हाट्सएप ग्रुप चलता है, उससे हमारे साथी ऐड है मेरे बच्चे। वो एक्सेप्शनल, वो नया साथी होगा उसमें, वो नया नहीं है, राशिद बहुत पुराना है, वो बहुत पुराना है। और उसके व्हाट्सएप ग्रुप चल रहे हैं, उस व्हाट्सएप ग्रुप में बिहार के और फला फला इलाकों के लोग ऐड है, उसमें हमारे साथी भी ऐड है, तो हमें उनकी खबरें मिलती रहती हैं। व्हाट्सएप ग्रुप नहीं बनाते अल्हम्दुलिल्लाह। भी इनकार कर दो, आओ तुम यहाँ, हम तुम्हें दिखाएंगे कि है बने हैं नहीं बने हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ, अब 12 आदमी तुम्हारे ग्रुप पर ऐड है, तुम कह रहे हो कि नहीं बनाते हैं। तो सुन तो लो, आप सुन तो लो, वो वही बेचारे होंगे जिनके वजह से आपकी गुमराही में फंस गए होंगे, जिन्होंने ये बयान दे दिया होगा। कानपुर के जो तुम्हारे प्रचारक हैं राशिद और जीशान, ये सब गुमराही में फंसे हुए। वो तो मालूम है कि कौन गुमराही है, नहीं तुम्हारे प्रचारक गुमराही में फंसे, तुम ही कह रहे हो वो बेचारे। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह कोई गुमराही में नहीं। वो रही बात ये कि वो ऑफिस में काम करते हैं, अगर उनके ऑफिस में वो ऑनलाइन लोग काम करते हैं, अगर ऑफिस में उसके लिए वो व्हाट्सएप ग्रुप बनाएंगे, लोगों को ऐड करेंगे, शकीलियत की दावत देंगे। सुनिए तो सही। अब देखिए बातें बदली तुमने, इनका नाम लिया, अब तुमने बातें बदली, नाम आने के बाद बातें बदल ली, अब ऑफिस दिख रहा है तुम्हें। उनके व्हाट्सएप ग्रुप पे शकीलियत की दावत चल रही है, ऑफिस का ग्रुप बना है, उनके व्हाट्सएप ग्रुप पर शकीलियत की दावत चल रही है। नहीं उस पे हमारे साथियों को दावत देने के लिए जोड़ा गया है। नहीं हो ही नहीं सकता ना। आओ तुम्हें हम दिखाएं, वो ग्रुप तुम्हें हम दिखाएं जिसपे हमारे साथी ऐड है। पुराना साथी हूँ, बहुत पुराना चावल हूँ इस काम का अल्हम्दुलिल्लाह। चावल ही तो, तभी तो सड़ गए हो। वो तो पता चलेगा ना, ऐसा है कि देखो सड़ने की बात तो अब आलिमों को हो रही है। अभी जो योगी, अल्लाह ने योगी को मुसल्लत किया ना यूपी में, जरा साबित करके बताओ कि सोचो कि क्यों आज तुम्हारे पे हालात। योगी तुम्हारे ऊपर मुसल्लत नहीं है, मेरे पे अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो खुलेआम दावत दे रहे हैं, और हम अलग से कसम खुदा की बता रहा हूँ, रिकॉर्डिंग कर लेना, कसम खुदा की बता रहा हूँ कि हमसे गैर मोहब्बत करते, लेकिन तुम्ही को मार के भगाते। मालूम है तो जाके पता करो तुम्हारे देवबंद के बाहर जो है क्या लगाया। अच्छा एक बात बताओ, जो तुम लोग कहते हो ये दज्जाली निजाम चल रहा है, अरे छोड़ दो यार, हिंदुस्तान में कौन सा निजाम चल रहा है? दज्जाल नहीं समझ में आएगी। तुम तो पहले दुनिया को समझ जाओ, थोड़ा बड़ा ये समझ जाओ तो ये अकल में बहुत बड़ी बात हो जाएगी। तुम लोग साबित करते हो कि दज्जाल जो है सूरज को पकड़ लेगा तो रात दिन हो जाएगा। अरे कम अकल, सूरज पे छोटा हाथ में आने वाली चीज है कि पकड़ लेगा? अरे जब तुम यही नहीं समझ पाओगे तो तुम क्या समझ पाओगे बाकी की चीजों को? तुम्हारे बयान में रहता है, तुम्हारे वीडियो के बयान में मैंने देखा है तो तुम लोग बोलते हो कि दज्जाल जो है सूरज को पकड़ लेगा एक हाथ से। मैंने ये बोला है दज्जाल, चलो ये वीडियो दिखाओ, मेरी वीडियो दिखाओ, दज्जाल सूरज को पकड़ लेगा। आपकी नहीं मैं बता रहा हूँ, अभी कह रहे हो तुम्हारी देखा है, आपके साथी वाले, मैं तो आपकी बोलूंगा ना। आदमी का है, बात बदलता है। वो तो देखो, हम तो आपके ग्रुप का मानेंगे, जैसे आप हमको बोलते हो ना कि आपके साथी, अभी आपने बोला ना आपके साथी, तो इसी तरीके से मुझे भी बोलना पड़ेगा कि आप ही के मौलाना साहब जो है ये बात डाले हैं कि दज्जाल जो है एक हाथ से सूरज को पकड़ लेगा। अरे उनको भी ये पढ़ना चाहिए कि सूरज कितना बड़ा है, पहले ये तो समझ ले। पहले ये बताओ, दुनिया से बड़ा तो सूरज, शकील बिन हनीफ दज्जाल को खत्म करने की क्या प्लानिंग कर रहा है? वो छोड़ दो, वो तो अरे बहुत बड़े हाई लेवल की बात है, वो कहाँ समझ में आने वाली आपको? यानी बहुत बड़ी खुफिया प्लानिंग चल रही है तुम लोगों की, दहशतगर्दी की। वो तो अभी देखो ना क्या खुफिया, अल्लाह खुफिया प्लानिंग बहुत खतरनाक कर रहा है, ये आप देखो। और आप इसको रिकॉर्डिंग करना कि ये देवबंद या मुसलमान जितने भी तुम मुखालफत करोगे, जितनी आगे बढ़ के मुखालफत करो, और देखो कि अल्लाह पाक तुम्हारे पे कितनी शिकंजी करेगा। कसम खुदा की बता रहा हूँ कि अभी इससे बुरे हालात आने वाले हैं मुसलमानों पे। मतलब हज़रत ईसा के आने के बाद भी मुसलमानों के ऊपर बुरे हालात आएंगे? क्यों आ रहे हैं? आप मुखालफत करो, आप तहकीक थोड़ी कर रहे हो, आप तो उनको मार रहे हो जो तहज्जुद पढ़ रहे हैं। और वो लोग अमेरिका हज़रत ईसा पे ईमान ले आया है ना, जो उसके ऊपर अच्छे हालात आ रहे हैं। कौन अमेरिका? वो तो आप लाए हो ना, आप ही तो बोल रहे हो कि मोबाइल फितना नहीं हो। मैं तो बोलता हूँ कि मोबाइल बहुत बड़ा फितना है, और आप उसको मानते हो कि वो आपका अमेरिका का नाम मोबाइल है। अमेरिका का नाम मोबाइल है? नहीं, वो तो फितना है उसका। क्या उल्टी सीधी बकते हो यार? तुम्हारे बहन बेटियां पहनती है ना,
جو ہماری مسلمانوں کی بہن بیٹی ہے جو گمراہی میں جن کو تم لوگ نے گمراہ کر کے رکھا ہے، اور جو بہن بیٹی ہے جن چیزیں پہنتے ہیں نا، یہ تو جعلی فتنہ ہے. اب سن لو وہ اس کے جو بندہ اپنا نام اصلی نہ بتائے، ارے وہ چھوڑ دو. آپ کہاں تم یار اس کی جو بندہ اپنا نام اصلی نہ بتائے، تم اس جیسے جھوٹے مکار کے دفاع میں لگے ہو. توبہ کر لو یار بھائی. اس کو کیوں پکڑ رہے بھائی تو اور بھی ابھی ایک چیز ہو جائے پھر آگے بڑھ رہے تھے. ایک چیز پہ تم اتنا بہک گئے، تو وہیں اٹک جا رہے ہو. آپ تو وہیں اٹک جا رہے ہو. آپ نے ایک چیز پہ اتنا بہک گئے، دوسری چیز پہ آؤ نا. اس نے نام چھپایا یہ مان لو، تم نے نام غلط بولا یہ مان لو، پھر آگے چلو. کیسے مان لے کوئی چیز کو؟ کیسے مان لے بھائی؟ تم کہہ رہے ہو محمد شکیل، ہم کہہ رہے ہیں کتنا اس کے ڈاکومنٹ پہ لے کے شکیل احمد. آپ وہ چھوڑ دو. اصل میں کیوں چھوڑ دیں؟ وہ ہم کیوں چھوڑ دیں بھائی؟ دیکھو تم نے کیوں کہا محمد شکیل احمد کو؟ کہو شکیل احمد جو ڈاکومنٹ کو لکھا. وہ تو پتا نہیں اب تم نے کس کا ڈاکومنٹ لے کے آیا ہے. میں دکھاؤں گا تمہیں، تم یہاں آؤ میں دکھاؤں گا تمہیں. اصل میں اس کے اسکول کے ڈاکومنٹ دکھاؤں گا. شکیل احمد لکھا اس کے اسکول کے ڈاکومنٹ پہ. دیکھیے میرا جو مسئلہ ہے نا، مجھے آپ کی ڈاکومنٹ دیکھنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں آنکھ بند کر کے اس بات کو مانتا ہوں کہ وہ عیسیٰ مہدی حضرت جی محمد شکیل بن حنیف ہے. تو مجھے آپ کی دلیل کی ضرورت نہیں. پہلی چیز. رہی بات دوسری امت کی، جو دوسری ہماری جو مسلمان بھائی ہمارے ہیں جو لوگوں کی گمراہی وہ آنکھ بند کر کے ماننے کو وہی کہتے ہیں کہ جیسے قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی کو حضرت عیسیٰ آنکھ بند کر مانتے ہیں، ماننے والے ہے نا. ایسے ہی جیسے گوہر شاہی والے ریاض احمد گوہر شاہی کو حضرت مہدی آنکھ بند کر کے مانتے ہیں. جیسے وہ جو حیدرآباد میں فتنہ ہے مہدویوں کا، وہ محمد بن عبداللہ جونپوری کو آنکھ بند کر کے مہدی مانتے ہیں. ایسے ہی تم بھی آنکھ بند کر کے مانتے ہو. سارے اندھے ہو یار. آپ ان کے آنکھ کھول کر کے مانتے تو دکھا دیتے ہم تمہیں. جب تم نے آنکھ بند کر لی ہے تو ہم کیسے تمہیں سمجھا سکتے ہیں؟ آپ کے لیے تو جب آپ کی بات آئے گی تو ہم آنکھ بند کر کے مانتے ہیں. تو یار کیوں فون کیا جب آنکھ بند کر کے مانتے ہو؟ جب سمجھنا ہے تو آنکھ کھولو تو ہم سمجھائیں. نہیں ہم نے تو آپ کو بولا کہ میں تو پکا چلا ہوں. تو پھر آپ میں سمجھنے کے لیے کہا. میں تو آپ تو پھر مجھ سے کیوں بات کر رہے ہو؟ نہیں آپ سے اگر تمہیں نہیں سمجھنا ہے تو مجھ سے کیوں بات کر رہے ہو بیٹے؟ میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ آپ جو گمراہی پھیلا رہے ہو نا امت میں. میں گمراہی نہیں پھیلا رہا ہوں، میں تمہاری گمراہی کھول رہا ہوں. تم جیسے گمراہوں کی گمراہی کی وضاحت کر رہا ہوں امت کے سامنے. 2002 میں آپ کو تو 2002 میں نہیں 2024 میں بھی شکیل گمراہ ہے. 2002 میں بھی گمراہ تھا. سنی تو صحیح. ارے سن تو میری بات. 2002 میں بھی وہ گمراہ تھا، 2024 میں بھی گمراہ ہے. کیوں فون کر رہے ہو تم؟ ہم تو ایسے ہی بات کرتے ہیں بیٹے. نہیں تو دیکھو ایسا ہے کہ اپنے گھر پہ بیٹھ کے تو ہر کوئی چوتاڑا کی بات کرتا ہے نا. ابھی 2 منٹ میں کسی غیر سے ملاقات ہوگی تو پچکے ہوئے بھاگو گے. ارے ہم کو شری رام کا نعرہ لگا رہا ہے تو ہم کو لگانا پڑے گا. میرے کیوں خراب کر رہے ہو تم؟ وہاں ہوکی پوکی تو تمہاری غائب ہو جاتی ہے. شکیل بن حنیف کا نام جو چھپا رہے ہو تم. مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے وہاں تو اوقات نہیں. کون کاٹ رہا؟ کوئی نہیں کاٹ رہا. ہندوستان میں کہیں کوئی مسلمان نہیں مارا جا رہا. ہندوستان میں مسلمان کتوں کے جیسے مار رہا ہے یار. ابے چل اتنی بڑھیا ہمارے یہاں حکومت چل رہی ہے. پورانچل کے رہنے والے کچھ نہیں، وہ 1-2 حادثے ہوتے رہتے ہیں. وہ کوئی مسلمان کی وجہ سے کوئی نہیں مار رہا. مسلمان الحمدللہ ہندوستان میں بہت ٹھیک ہے. یہ جھوٹی افواہیں نہ پھیلاؤ دنگا پھیلانے کے لیے. جھوٹ بولتے ہو تم لوگ. دنگا کروانے کے لیے مسلمانوں کو بھڑکاتے ہو. تمہاری شرم آنی چاہیے تم لوگ. ہندوستان کے چرچا ہو چکی ہے تمہاری عوام میں اتنی اچھی چرچا ہو چکی ہے کہ تم بزدل ہو. اور یار دیکھو اذان ہو رہی ہے، شیطان کی آواز بند ہو جاتی ہے اذان پر. زیادہ تو اپنی آواز بند کرنا پڑتے ہیں اور تہجد کے ساتھ اور اشراق کے ساتھ پڑھتے ہیں.